अस्सलाम वालेकुम। आज मेरी वीडियो का अन्वान है कुरान पाक की आयतों का मज़मून। अल्लाह ताला ने जो औरतें ऐसी बनाई हैं कि इस्लाम का काम करती हैं, यानी नमाज और रोज़े की पाबंदी, गुनाह सवाब के कामों का ख्याल रखती हैं, और जो ईमान दुरुस्त रखती हैं, यानी हदीस और कुरान के ख़िलाफ़ किसी बात में अपना दिल नहीं जमाती, और जो औरतें ताबेदारी से रहती हैं, यानी शेखी नहीं करती, और जो औरतें खिरात और ज़कात देती हैं, और जो औरतें रोज़ा रखती हैं, और जो औरतें अपनी इज़्ज़त और आबरू को बचाती हैं, यानी किसी के सामने हो जाने का और किसी को आवाज़ सुनाने का, और खिलाफ़ी शरअ कपड़े पहनने का, और बेज़रूरत किसी से हंसने बोलने का, और भी हर तरह की बेशर्मी का परहेज़ रखती हैं। और जो औरतें अल्लाह को बहुत याद रखती हैं, यानी दिल से भी उनका ध्यान रखती हैं और ज़बान से भी उनका नाम लेती हैं, ऐसी औरतों के वास्ते अल्लाह ताला ने अपनी बख्शिश और बड़ा सवाब तैयार कर रखा है। और फरमाया, अल्लाह ताला ने जो नेक बख्त औरतें होती हैं उनमें ये बातें हुआ करती हैं कि वो ताबियादार होती हैं और खामनगार ना भी हो, जब भी अपनी आबरू का बचाव रखती हैं। और फरमाया, अल्लाह ताला ने ऐसी बीबियां अच्छी बनाई हैं जो शरअ के कामों की पाबंद हों और उनकी अकीदे ठीक हों और वो ताबियादारी करती हों, और जहाँ कोई खिलाफ़ शरअ बात हुई फ़ौरन तौबा कर लेती हैं और अल्लाह ताला की इबादत में लगी रहती हैं और रोज़ा रखती हैं। और फरमाया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसी औरत पर अल्लाह ताला की रहमत नाजिल हो कि रात को उठकर तहज्जुद पढ़े और अपने खामंद को भी जगाए कि वो भी नमाज पढ़े। और फरमाया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जो औरत कमवार पने की हालत में या हमल में बच्चा जन्ने के वक़्त या चिल्ले के दोनों दिनों में मर जाए, उसको शहीदी का दर्जा मिलता है। और फरमाया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जिस औरत के 3 बच्चे मर जाएं और वो सवाब समझकर सब्र करे तो बहिश्शत में दाखिल होगी। एक औरत बोली, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और जिसके 2 ही बच्चे मरे हों। आपने फरमाया कि वो के 2 का भी यही सवाब है। एक रवायत में है कि एक सहाबी ने एक बच्चे के मरने को पूछा, आपने उसमें भी बड़ा सवाब बतलाया। और फरमाया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जो कि हमल गिर जाए वो भी अपनी माँ को घसीट कर बहिश्शत में ले जाएगा, जबकि सवाब समझ कर सब्र करे। और फरमाया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, सबसे अच्छा खजाना नेक बख्त औरत है कि खामंद उसको देखने से खुश हो जाए, और जब खामंद कोई काम उसको बतलाए तो हुक्म बजा लाए, और जब खामंद घर पर ना हो तो इज़्ज़त और आबरू थामे बैठी रहे। और फरमाया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अरब की औरतों में कुरैश की नेक औरतें 2 बातों में सबसे अच्छी होती हैं। एक तो बच्चे पर खूब शफ़क़त करती हैं, दूसरे खामंद के माल की हिफाजत करती हैं। मालूम हुआ कि औरत में ये खसलतें होनी चाहिए। आजकल औरतें खामंद का माल बड़ी बेदर्दी से उड़ाती हैं, और औलाद पर जैसे खाने पीने की शफ़क़त होती है, उससे ज़्यादा उसकी आदतें संवारने की होनी चाहिए, नहीं तो अधूरी शफ़क़त होगी। और फरमाया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, कमवारी लड़कियों से निकाह करो, क्योंकि उनकी बोलचाल खामंद के साथ नरम होती है, यानी शर्म व हया की वजह से बदलहाज और मुंह फट नहीं होती, और उनको थोड़ा खर्च दे दो तो खुश हो जाती हैं। मालूम हुआ कि औरतों में शर्म व लिहाज और कनात अच्छी खसलत है, और उसका ये मतलब नहीं कि बेवा से निकाह ना करो, बल्कि कंवारी की एक तारीफ़ है। और बाज़ी हदीसों में हमारे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेवा औरत से निकाह करने पर एक सहाबी को दुआ दी है। और फरमाया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, औरत जब 5 वक़्त की नमाज़ पढ़ती रहे और रमज़ान के रोज़े रख लिया करे और अपनी आबरू की हिफाजत रखे और अपनी खामंद की ताबेदारी करे, तो ऐसी औरत बहिश्शत में जिस दरवाज़े से चाहे दाखिल हो जाए। मतलब ये है कि दीन की ज़रूरी बातों की पाबंदी रखे और बड़ी बड़ी मेहनत की इबादतें करने की उसको ज़रूरत नहीं। जो दर्जा इन मेहनत की इबादतों से मिलता है, वो औरतों को खामंद की ताबेदारी और औलाद की खिदमत गुजारी और घर के बंदोबस्त में मिल जाता है।
اور فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جس عورت کی موت ایسی حالت میں آئے کہ اس کا خاوند اسے خوش ہو وہ عورت بہشت میں جائے گی۔ اور فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جس شخص کو 4 چیزیں نصیب ہو گئیں اس کو دنیا اور آخرت کی دولت مل گئی۔ ایک تو دل ایسا کہ نعمت کا شکر ادا کرتا ہو، دوسری زبان ایسی جس سے خدا کا نام لے، تیسرے بدن ایسا کہ بلا مصیبت پر صبر کرے، چوتھے بیوی ایسی کہ اپنی آبرو اور خاوند کے مال میں دغا اور فریب نہ کرے، یعنی نہ آبرو کھو دے نہ مال بے مرضی خاوند کے خرچ کرے۔ اور فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو عورت بیوہ ہو جائے اور خاندانی بھی ہے، مالدار بھی ہے، لیکن اس نے اپنے بچوں کی خدمت اور پرورش میں لگ کر اپنا رنگ میلا کر دیا، یہاں تک کہ وہ بچے یا تو بڑے ہو کر الگ رہنے لگے یا مرا گئے، تو ایسی عورت بہشت میں مجھ سے ایسی نزدیک ہوگی جیسی شہادت کی انگلی ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہوا کہ بیوہ کا بیٹھا رہنا زیادہ ثواب ہے، بلکہ یہ مطلب ہے کہ جو بیوہ یہ سمجھے کہ نکاح سے میرے بچے ویران ہو جائیں گے اور اس عورت کو بناؤ سنگھار اور نفس کی خواہش سے کچھ مطلب نہ ہو تو اس کا یہ درجہ ہے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک شخص نے عرض کیا، یا رسول اللہ فلاں عورت کثرت سے نفل نمازیں اور روزے اور خیر خیرات کرتی ہے، لیکن زبان سے پڑوسیوں کو تکلیف بھی پہنچاتی ہے، آپ نے فرمایا وہ دوزخ میں جائے گی۔ پھر اس شخص نے عرض کیا کہ فلاں عورت نفل نمازیں اور روزے اور خیر خیرات کچھ زیادہ نہیں کرتی، یوں ہی کچھ پنیر کے ٹکڑے دلا دیتی ہے، لیکن زبان سے پڑوسیوں کو تکلیف نہیں دیتی، آپ نے فرمایا وہ عورت بہشت میں جائے گی۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں ایک عورت حاضر ہوئی، اس کے ساتھ 2 بچے تھے، ایک کو گود میں لے رکھا تھا، دوسرے کی انگلی پکڑے ہوئے تھی۔ آپ نے دیکھ کر ارشاد فرمایا کہ یہ عورتیں اول پیٹ میں بچے کو رکھتی ہیں، پھر جنتی ہیں، پھر ان کے ساتھ کس طرح محبت اور مہربانی کرتی ہیں۔ اگر ان کا برتاؤ خامدوں سے برا نہ ہوا کرتا تو ان میں جو نماز کی پابند ہوتی بس بہشت ہی میں چلی جایا کرتی۔ ارشاد فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں سے کیا تم اس بات پر راضی نہیں، یعنی راضی ہونا چاہیے کہ جب تم میں کوئی اپنے شوہر سے حاملہ ہوتی ہے اور وہ شوہر اس سے راضی ہو تو اس کو ایسا ثواب ملتا ہے کہ جیسا اللہ کی راہ میں روزہ رکھنے والے اور شب بیداری کرنے والے کو، اور جب اس کو درد ذیل ہوتی ہے تو آسمان اور زمین کے رہنے والوں کو اس کی آنکھوں کی ٹھنڈک یعنی راحت کا جو سامان مخفی رکھا گیا ہے اس کی خبر نہیں۔ پھر جب وہ بچہ جنتی ہے تو اس کے دودھ کا ایک گھونٹ بھی نہیں نکلتا اور اس کی پستان سے ایک دفعہ بھی بچہ نہیں چوستا، جس میں اس کو ہر گھونٹ اور ہر چوسنے پر ایک نیکی نہ ملتی ہو، اور اگر بچے کی وجہ سے اس کو رات کو جاگنا پڑے اس کو راہ خدا میں 70 غلاموں کو آزاد کرنے کا اجر ملتا ہے۔ اسے سلامت یہ نام ہے حضرت ابراہیم صاحبزادہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی کہلائی کا، وہی اس حدیث کے راوی ہیں۔ آپ ان سے فرماتے ہیں کہ تم کو معلوم ہے کہ میری اس سے کون عورتیں مراد ہیں جو باوجودی کے نیک ہیں، ناز پر ورد کرتی ہیں مگر شوہروں کی اطاعت کرنے والی ہیں، ان شوہروں کی ناقدری نہیں کرتے۔ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب عورت اپنے شوہر کے گھر سے اللہ کی راہ میں خرچ کرے مگر گھر کو یاد نہ کرے، یعنی قدر اجازت و مقدار مناسب سے زیادہ خرچ نہ کرے تو اس عورت کو بھی ثواب ملتا ہے، باسباب اس کے خرچ کرنے کے، اور اس کے شوہر کو بھی اس کا ثواب ملتا ہے باوجہ اس کے کمانے کے، اور تحویل دار کو بھی اس کی برابر ملتا ہے، کسی کی وجہ سے کسی کا اجر گھٹتا نہیں۔ پس عورت یہ نہ سمجھے کہ جب کمائی مرد کی ہے تو میں ثواب کی کیا مستحق ہوں گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے عورتوں تمہارا جہاد حج ہے، دیکھیے ان کی بڑی رعایت کیا ہے کہ ان کو حج کرنے سے جس میں جہاد کی برابری دشواری بھی نہیں جہاد کا ثواب ملتا ہے، جو کہ سب سے زیادہ مشکل عبادت ہے۔
فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں پر نہ جہاد ہے جب تک اور نہ جمعہ اور نہ جنازے کی ہمراہی۔ پھر دیکھیے ایگا بیٹھے ان کو کتنا ثواب ملتا ہے۔ حدیث شریف میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بیویوں کو ساتھ لے کر حج فرمایا تو ارشاد ہوا کہ بس یہ حج تو کر لیا، پھر اس کے بعد بوریوں پر جمی بیٹھی رہنا، مطلب یہ کہ بلا ضرورت شدید سفر نہ کریں۔ حدیث شریف میں ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے اس عورت کو جو اپنے شوہر کے ساتھ تو محبت اور لاگ کرے اور غیر مرد سے اپنی حفاظت کرے۔ مطلب یہ ہے کہ شوہر سے محبت کرنے اور اس کی منت سماجت کرنے کو خلاف شان نہ سمجھے جیسے مغرور عورتیں ہوتی ہیں۔ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتیں بھی مردوں ہی کی اجزاء ہیں، چنانچہ حضرت آدم علیہ السلام سے حضرت حوا علیہ السلام کا پیدا ہونا مشہور ہے۔ مطلب یہ ہے کہ جو عورتوں کے احکام بھی مردوں ہی کی طرح ہیں، احکام مخصوصہ، بس اگر ان کے فضائل وغیرہ جدا بھی نہ ہوتے تب بھی کوئی دلگیری کی بات نہیں۔ جن اعمال پر فضائل کا مردوں سے وعدہ ہے انہی اعمال پر ان سے ہے۔ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تحقیق حق تعالیٰ نے عورتوں کے حصے میں رشد کا ثواب لکھا ہے اور مردوں پر جہاد کا لکھا ہے۔ بس جو عورت ایمان اور طلب ثواب کی راہ سے رشد کی بات پر جیسے شوہر نے دوسرا نکاح کر لیا صبر کرے گی تو اس کو شہید کے برابر کا درجہ ملے گا۔ ایک ذرا سے ضبط پر کتنا بڑا ثواب ملتا ہے جو مردوں کی کس دشواری سے ملتا ہے۔ حدیث شریف میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنی بیوی کی کاروبار کرنے سے بھی تم کو صدقے کا ثواب ملتا ہے۔ عورتوں کو راحت پہنچانے کا کیسا سامان شریعت نے کیا ہے کہ اس میں ثواب کا وعدہ فرمایا ہے جس کی تمام ہر مسلمان اپنے بیوی کو راحت پہنچا دے گا۔ حدیث شریف میں ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب عورتوں سے اچھی وہ عورت ہے کہ جب خامند اس کی طرف نظر کرے تو وہ اس کو مسرور کر دے، اور جب اس کو کوئی حکم دے تو وہ اس کی اطاعت کرے، اور اپنی جان اور مال میں اس کو ناخوش کر کے اس کی کوئی مخالفت نہ کرے۔ حدیث شریف میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ رحمت فرمائے پاجامہ پہننے والی عورتیں، دیکھیے حالانکہ پاجامہ اپنی مصلحت پر وہ پردے کے لیے مثل عمر طبعی کے ہے پہنا، مگر اس میں بھی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی بدکاری 1000 بدکار مردوں کے برابر اور نیک کاری 70 اولیاء کی عبادت کے برابر ہے۔ کتنے تھوڑے عمل پر کتنا بڑا ثواب ملا یہ رعایت نہیں عورتوں کی تو کیا ہے۔ حدیث شریف میں ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی عورت کو اپنے گھر میں گھرستی کا کام کرنا جہاد کے رتبے کو پہنچتا ہے انشاءاللہ۔ کیا انتہا ہے اس عنایت کی۔ حدیث شریف میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہاری بیویوں میں سب سے اچھی وہ عورت ہے جو اپنی عزت کے بارے میں پارسا ہو، اپنے خامند پر عاشق ہو۔ شوہر سے محبت کرنا ایک خوشی ہے نفس کی، مگر اس میں بھی فضیلت اور ثواب ہے۔ حدیث شریف میں ہے کہ ایک شخص نے عرض کیا یا رسول اللہ میری ایک بیوی ہے، میں جب اس کے پاس جاتا ہوں تو وہ کہتی ہے مرحبا میرے سردار کو اور میرے گھر والوں کے سردار کو، اور جب وہ مجھ کو رنجیدہ دیکھتی ہے تو کہتی ہے دنیا کا کیا غم کرتے ہو، تمہاری آخرت کا کام تو بن رہا ہے۔ آپ نے یہ سن کر فرمایا کہ اس عورت کو خبر کر دو کہ اللہ کے کام کرنے والوں میں سے ایک کام کرنے والی ہے اور اس کو جہاد کرنے والے کا نصف ثواب ملتا ہے۔ شوہر کی معمولی اور وقت میں اس کو کتنا بڑا ثواب مل گیا۔ اسماء بن یزید انصاریہ سے روایت ہے کہ انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں عورتوں کی فرستادہ یعنی آپ کے پاس آئی ہوں اور عرض کرتی ہوں کہ مرد جمعہ اور جماعت میں اور عیادت مریض اور حضور جنازہ اور حج عمرے کی اور حفاظت سرحد اسلامی کی بدولت ہم پر فوقیت لے گئے۔ آپ نے فرمایا تو واپس جا اور عورتوں کو خبر کر دے کہ تمہارا اپنا شوہر کے لیے بناؤ سنگار کرنا یا حق شوہری ادا کرنا اور شوہر کی رضامندی کی جوئیاں رہنا اور شوہر کے موافق مرضی کا اتباع کرنا یہ ان سب اعمال کے برابر ہے۔
हदीस शरीफ में है कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, औरत अपनी हालत हमल से लेकर बच्चा जनने और दूध छड़ाने तक फजीलत स्वाब में ऐसी है जैसे इस्लाम की राह में सरहद की निगहबानी करने वाला, जिसमें हर वक्त मुजाहिदा के लिए तैयार रहता है, और अगर इस दरमियान वो औरत मर जाए तो उसको शहीद के बराबर का स्वाब मिलता है। हदीस शरीफ में है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही मज़मून लिखा जो इस फसल की सबसे अव्वल हदीस का, बस इतना फ़र्क है कि दूध पिलाने पर ये फरमाया, जब वो औरत दूध पिलाती है तो हर बूंद के पिलाने पर ऐसा अजर मिलता है जैसे किसी जानदार को ज़िंदगी दे दी। फिर जब दूध छड़ाती है तो फरिश्ता उसके कंधे पर शाबाश से हाथ मारता है और कहता है कि पिछले गुनाह सब माफ़ हो गए, अब आगे जो करे या सिरे नो कर उनमें जो गुनाह का काम होगा आइंदा लिखा जाएगा, और मुराद उसे सगीरा गुनाह है, मगर सगाइर का माफ़ हो जाना क्या थोड़ी बात है। हदीस शरीफ में है हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए बीबियों याद रखो कि तुम में जो नेक हैं वो नेक लोगों से पहले जन्नत में जाएंगे, फिर जब शोहर जन्नत में आएंगे तो उन औरतों को गुस्ल देकर और खुशबू लगाकर शोहरों के हवाले कर दी जाएंगे, सुर्ख और जर्द रंग की सवारियों पर, और उनके साथ ऐसे बच्चे होंगे जैसे बिखरे हुए मोती। और कौन सी फजीलत चाहते हैं, जन्नत में मर्दों से पहले तो पहुंच गई, हाँ नेक बन जाना शर्त है, और ये कुछ मुश्किल नहीं। हदीस शरीफ में है कि हज़रत आयशा से रिवायत है, उन्होंने फरमाया, जिस औरत का शोहर बाहर हो और वो अपनी ज़ात में उसकी इस हालत में निगहबानी करे और बनाओ संगात तर्क कर दे और अपने पाँव को मुकीद कर दे और सामाने जीनत को मुअत्तल कर दे और नमाज की पाबंदी रखे, वो क़यामत के रोज़ कमवारी लड़की करके उठाई जाएगी। बस अगर उसका शोहर मोमिन हुआ तो वो जन्नत में उसकी बीबी होगी, और अगर उसका शोहर मोमिन ना हुआ, मसलन खुदा न खास्ता दुनिया से बेईमान होकर मरा था, तो अल्लाह ताला उसका निकाह किसी शहीद से कर देगा। अब हदीस में है अबुल दर्दा से रिवायत है कि उन्होंने कहा कि मुझको वसीयत की मेरे खलील अबुल कासिम ने, बस फरमाया कि खर्च करो अपनी वसत से अपने अहले खाना पर। जो लोग बावजूद वसत के बीबी के खर्च में तंगी करते हैं वो ज़रा इस हदीस को गौर से सुने। हदीस शरीफ में है मदाइनी से रिवायत है कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि आदमी अपने घर का सरबराह कार नहीं बनता जब तक कि वो ऐसा ना हो जाए कि ना उसकी परवाह रहे कि उसने कैसा लिबास पहन लिया, और ना उसका ख्याल रहे कि भूख की आग से किस चीज़ से बुझाई। जो लोग तन आराई में रहकर घर वालों से बेपरवाह रहते हैं वो इससे इबरत पकड़ें। हदीस शरीफ में है हज़रत अबू हुरैरा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि औरतों के हक़ में मेरी नसीहत भलाई करने की कबूल करो, इसलिए कि वो पसली से पैदा हुई हैं, यानी उसे रास्ती दुरुस्ती कामल की तवक्को मत रखो कि उसकी कद फहमी पर सब्र करो। औरतों की किस कदर रायत का हुक्म है। हदीस शरीफ में है हज़रत अबू हुरैरा से रिवायत है कि मोमन मर्द को मोमन औरतों से बुग़्ज़ ना रखना चाहिए, क्योंकि अगर उसकी एक आदत को ना पसंद रखेगा तो दूसरी को ज़रूर पसंद करेगा। रवायत है कि यानी ये सोच कर सब्र कर लें। हदीस शरीफ में है अब्दुल्ला बिन रबी से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपनी बीबी को गुलाम की तरह बेदर्दी से ना मारना चाहिए, और फिर ख़त्म दिन पर जमा करने लगे, यानी फिर मरवत कैसे गवारा करेगी। हकीम बिन माविया अपने बाप से रवायत करते हैं, मैंने अर्ज़ किया या रसूलल्लाह, हम पर हमारी बीबी का क्या हक़ है? तो आपने फरमाया कि वो हक़ ये है कि जब तुम खाना खाए उसको भी खिलाए, और जब तुम कपड़ा पहने उसको भी पहनाए, और इसके मुंह पर ना मारे, और बोल चाल घर ही के अंदर रहकर छोड़ दी जाए। रवायत क्या उसको अहमद और अबू दाऊद और इब्ने माजा ने, यानी अगर उसे रूठे तो घर से बाहर ना जाए। हदीस शरीफ में है हज़रत अबू हुरैरा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सब मोमिन हैं मगर ईमान का कामिल वो शख्स है जिसके अखलाक अच्छे हों, और तुम सब में अच्छे वो लोग हैं जो अपनी बीवियों के साथ अच्छे हों। रवायत किया उसको तिरमिज़ी ने और उसको हसन सही कहा है। ये फसल सानी की 27वीं हदीस है और फसल अव्वल में 13 थी, सब मिलाकर 40 हो गई।
جب ہم نیک بیویوں کی خصلتیں بتا چکے ہوتے ہیں تو معلوم ہوا کہ بعض عیب جو عورتوں میں پائے جاتے ہیں اور ان سے نیکی میں کمی آ جاتی ہے، ان عیبوں پر جو اللہ اور رسول نے خاص کر عورتوں کو انتظام یا نصیحت فرمائی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جن بیویوں میں آثار سے تم کو معلوم ہو کہ یہ کہنا نہیں مانتی تو اول ان کو نصیحت کرو، اور اسے نہ مانے تو ان کے پاس سونا بیٹھنا چھوڑ دو، اور اس پر بھی نہ مانے تو ان کو مارو۔ اس کے بعد اگر وہ تابعدار